हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बोल दीजिए या रसूल अल्लाह, और बुलंद आवाज से बोल दीजिए या रसूल अल्लाह। मैं मतलब आप तक पहुंचाता हूं, उससे कबल आप हजरत दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैक या रसूल अल्लाह, सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतु व रिदवान इरशाद फरमाते हैं कि हश्र तक डालेंगे हम पैदाइशे मौला की धूम, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइशे मौला की धूम, मिसल फारस नजद के किले गिराते जाएंगे और खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रजा, खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रजा। दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। मोहब्बतों के साथ दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हजरत शायर इस्लाम जनाब कारी राहत हुसैन साहब। देखिए मेंबर शरीफ पे उस्ताद मोहतरम उस्ताद शोरा हजरत कारी राहत नारे तकबीर नारे रिसालत उस्ताद शोरा हजरत कारी राहत हुसैन साहब किबला उलमाए अहले सुन्नत। बहुत तेजी के साथ मैं मतला हाजिर करता हूँ, मुलाजा कीजिए। तमाम उलमाए किराम के कदमों को चूमते हुए मतला हाजिर करता हूँ, मुलाजा कीजिए। बहुत ही प्यारा मतला, मोहब्बत से एक बार पूरा मजमा और बोल दीजिए या रसूल अल्लाह। के आहे करार कैसे हमें यार के बगैर, आए करार कैसे हमें यार के बगैर, आए करार कैसे हमें यार के बगैर, आए करार कैसे हमें यार के बगैर, बहुत उमदा अथर साहब, बहुत उमदा, वाह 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 क्या लंबी असर का, बहुत बहुत आए करार कैसे हमें यार के बगैर। और बहुत ही प्यारा शेर तमामी हजरात के हवाले कर रहा हूं, मुलाजा कीजिए, मोहब्बत से बोल दीजिए या रसूल अल्लाह। के आए करार कैसे हमें यार के बगैर, कहते थे जख्म खा के ओ मैया के, कहते थे जख्म खा के ओ मैया से ये बेलाल, कहते थे जख्म खा के ओ मैया से ये नारे तकबीर, नारे तकबीर,
نعرہ رسالت خلیفہ حضور نعیم ملت خلیفہ حضور نعیم ملت شیخ القراء حضرت قاری کمال الدین صاحب قبلہ شیخ القراء حضرت قاری کمال الدین صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دیکھیں ممبر شریف پہ استاذ القراء حضرت قاری کمال صاحب قبلہ موجود ہیں میں اپنے استاذ محترم کی دعا لے کر میں شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کیجیے محبت سے ایک بار بول دیجیے یا رسول اللہ کہ آہِ قرار کیسے ہمیں یا ان کے بغیر کہ منزل ملی نہ مستی یہ گہدار کے بغیر کہ ہو پہ نبی میں ڈوب کے بولے یہ بات خار ہو پہ نبی میں ڈوب کے بولے یہ بات خار ہو پہ نبی میں ڈوب کے بولے یہ بات خار ہو پہ نبی میں ڈوب کے بولے یہ بات بہت اچھے اور ننک قریب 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 واہ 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 بہت بہت اچھے آپ کا پہنچا رہا ملاحظہ کیجیے کہ آئے قرار کہتے ہمیں یا ہی کے بغیر کہ سننے کو انبیاء سے ملا اذہب الى آپ حضرات بہت شور کر رہے ہیں آپ حضرات میری طرف دھیان دیجئے محبت سے بول دیجئے یا رسول اللہ پورا مجمع ایک جا ہو کر کے بول دیجئے یا رسول اللہ اور محبت کے ساتھ سارا مجمع دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرا کر کے بول دیجئے یا حبیب اللہ بہت ہی پیارا شعر ملاحظہ کیجئے کہ سننے کو انبیاء سے ملا اذہب الى سننے کو انبیاء سے ملا اذہب الى سبحان اللہ واہ واہ کہ قرار کہتے ہمیں یا کے بہت اچھا مصرع ہے بھائی افردہ بہت اچھا دوبارہ پڑھیے اس کو پوچھے گا کون حشر میں سرکار کے بغیر بہت اچھا ہے کہ سننے کو انبیاء سے استاذ القرآ حضرت قاری کمال صاحب قبلہ کی فرمائش کی دوبارہ پڑھ لیا جائے آپ حضرات محبت سے بول دیں گے یا رسول اللہ کہ سننے کو انبیاء سے ملا اذہب الى کہ سننے I'm sure.
सरकार के बगैर पूछेगा कौन हश्र में सरकार के बगैर कहते हमें या के बहुत ही तेजी के साथ आप तक पहुंचा रहा हूं। मुलाजा कीजिए, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला, लेकिन मैं शेर पहुंचा रहा हूं। शेर पे अगर सच्चाई होगी तो कसम खुदा की आप हजरत तड़प जाइएगा और मोहब्बतों के साथ नवाजिएगा। मोहब्बत से एक बार बोल दीजिए सुभान अल्लाह के आए करार कहते हमें के बगैर। देखिए इस्लाम कैसे फैला है, शेर में मुलाजा कीजिए के अखलाक मुस्तफा का ये पैगाम देखिए। बोलिए मोहब्बत के साथ पूरा मजमा के अखलाक मुस्तफा का ये पैगाम देखिए। सरदार रिके